वेलकम टू न्यूज वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के हवाले से कि किस तरह जो ईरान, इजराइल और अमेरिका की जंग है वो फाइनली हमारे बॉर्डर्स तक पहुंच गई है और वो पहुंची है जो तेल की कीमतों में फर्क पड़ा है। जिस दिन से ये जंग शुरू हुई थी, हमले हो रहे थे, तो उस दिन से ये गुफ्तगू जारी थी कि कहीं ना कहीं सबसे पहले इसका असर जो है वो तेल की कीमतों पे पड़ेगा। वो तेल की कीमतों पे फर्क पड़ेगा क्योंकि एक तरफ तो ईरान भी जो है वो तेल प्रोड्यूस करता है, दूसरा ईरान की तरफ से जो हमले किए जा रहे हैं वो सब गल्फ ममालिक पे हो रहे हैं जहां जो भी तेल को प्रोड्यूस करते हैं। और फिर जो रस्ते हैं उनमें भी दिक्कत हो रही है, जो सप्लाई रूट्स हैं। तो ये पिछले दिनों में हमने देखा कि जो तेल की कीमतें थी आलमी मार्केट में वो अब $100 फी बैरल से ऊपर चली गई हैं। इसके बाद फौरन पाकिस्तान की हुकूमत ने भी फैसला किया और उन्होंने तेल की कीमतों में इजाफा किया, मगर बहुत सरप्राइजिंग था। लोगों का ख्याल था कि कोई 25 रुपए होगा, 30 रुपए होगा, बल्कि हुकूमत ने खुद इस तरह की नंबर जो हैं वो सामने रखे। मगर जब ये इजाफा अनाउंस किया गया जुमे के दिन, तो हुकूमत ने यकदम 55 रुपए पेट्रोल जो है वो महंगा कर दिया और डीजल और मिट्टी के तेल में भी 130 रुपए का इजाफा हुआ। इजाफे के बाद पेट्रोल की जो नई कीमत है वो 321 रुपए और 17 पैसे है और डीजल की नई कीमत 335 रुपए मुकर्रर कर दी गई है। ये जो इजाफा है इस पे ऑब्वियसली लोगों का बहुत रद्द अमल आया। जिससे भी आप बात करें या जो भी आप कमेंट्री इस वक्त देख रहे हैं, ऑब्वियसली कोई भी हम कह सकते हैं कि एक पॉजिटिव बात नहीं हुई इस हवाले से, क्योंकि एक तरफ तो वैसे ही पिछले 3-4 सालों में पाकिस्तान में एक महंगाई का तूफान आया रहा है, वो अब कुछ थमा ही था, तो रमजान में कीमतें बढ़ी और अब ये जो पेट्रोल की कीमत बढ़ी है, इससे अब यही सब समझ रहे हैं कि हर चीज की कीमत में इजाफा होगा आने वाले दिनों में। ये भी तनकीद हुई हुकूमत पर कि वो अपने जो टैक्सेस हैं जो वो पेट्रोल पे लगाते हैं, जैसे PDL वगैरह है, तो उसमें भी कमी कर सकते थे और हुकूमत को यहाँ लोगों को थोड़ा रिलीफ दे सकते थे। साबिक वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल साहब जैसे हैं, उन्होंने कहा कि इस वक्त जो ये कीमतें बढ़ी हैं पेट्रोल की, तो उससे ऑयल कंपनीज को मुनाफा दिया गया है। उन्होंने कहा कि जिन ऑयल कंपनीज ने पुरानी कीमतों में, जब आलमी मंडी में कम कीमत थी, तो उस वक्त उन्होंने जो पेट्रोल डीजल खरीदा था वो 28 फरवरी से पहले खरीदा था, मगर अब जो कीमतें बढ़ गई हैं वो उसको ज्यादा मुनाफे पे बेचेंगे। तो उन्होंने इसका बल्कि मवाजना भी किया। जो हुकूमत ने फैसला किया था शुगर मिल्स को चीनी बरामद करने की इजाजत देना, हुकूमत इसको डिफेंड करने की कोशिश कर ही रही है। जैसे वजीर खजाना के जो मुशीर हैं खुर्रम शहजाद साहब, उन्होंने भी इसकी जो है वो लॉजिक देने की कोशिश की है और उन्होंने कहा है कि 20 दिन का स्टॉक होता है पाकिस्तान में। ये जो स्टॉक है पिछली कीमतों पे तो आया ही हुआ है, मगर इजाफा भी साथ में हुआ है। उन्होंने कहा है कि जो अब पेट्रोल खरीदा जाएगा उसके ऊपर उसकी जो कीमत होगी तो वो तो बाद में तय होगी। सो ये अब जो कहानी है वो चल ही रही है। हुकूमत पे इस बात पर भी तनकीद हो रही है कि इस सारे खित्ते में जो पेट्रोलियम प्राइसेस हैं वो इस वक्त सबसे ज्यादा हैं, चाहे आप भारत से मवाजना कर लें या बांग्लादेश से मवाजना कर लें। और इसके साथ साथ ऑब्वियसली हुकूमत की शाह खर्चियों पर भी बहुत तनकीद हो रही है। पिछले दिनों में भी इस पे बहुत बात हो रही थी। हमें बताया ये जा रहा है कि हुकूमत कोई एक ऑस्टेरिटी प्लान भी लेकर आ रही है। इस हवाले से एक से ज्यादा जो है इजलास हो चुके हैं। वजीर आजम साहब लाहौर में इजलास कर रहे थे। जो चीफ मिनिस्टर्स हैं मुख्तलिफ सूबों के, उनसे भी वफाकी हुकूमत ने बात की है। अब देखना यह है कि इसमें वो कितनी हुकूमत की तरफ से किस किस्म के जो इक़दाम हैं वो सामने आते हैं और क्या उससे जो एक अवामी रद्द अमल है, अवामी गुस्सा है, क्या उस पर फर्क पड़ता है। इस सारे मौजू पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है सनाउल्लाह खान साहब, सीनियर सहाफी हैं, बहुत गहरी नजर रखते हैं ये माशी अमूर पे। वेलकम टू द शो सनाउल्लाह साहब। सनाउल्लाह साहब, पहले तो अगर हम सिर्फ इतना बताएं कि क्योंकि आप तो ऐसे इश्यूज को बहुत क्लोजली फॉलो करते हैं
کہ آپ کا کیا اندازہ تھا جمعے سے پہلے کہ حکومت کتنی قیمتیں بڑھائے گی، اور کیا ڈیبیٹ کیا ہو رہی تھی اس حوالے سے حکومت کے جو کیبنٹ ممبرز ہیں یا گورنمنٹ سرکلز ہیں؟ بہت شکریہ عارفہ. دیکھیں جس وقت یہ 28 فروری کو کی رات کو 1 مارچ سے 15 مارچ کی جب پرائسز طے کی گئی تو اسی دن کیونکہ اٹیک بھی ہو گیا تھا تو پرائم منسٹر نے اگلے دن ہی ایک کیبنٹ کمیٹی بنا دی تھی 18 رکنی. اور کیبنٹ کمیٹی کا جب پہلا اجلاس ہوا ہے فوری طور پر اس جنگ کے بعد، اور ہم نے رپورٹ بھی کیا وہ، تو اس میں ایک کلیئر کٹ فیصلہ کیا گیا کہ حکومت اور آئل کمپنیاں جتنی بھی کمپنیاں ہیں وہ کوئی بوجھ برداشت نہیں کریں گی، اور ہر چیز پاس آن کی جائے گی پاکستان کی عوام کو، ایوری تھنگ. یہ پرنسپلی پہلے دن ہی ڈیسائیڈ کر لیا گیا. تو یہ تو ایکسپیکٹڈ تھا کہ پرائسز بڑھیں گی، لیکن یہ بالکل ایکسپیکٹڈ نہیں تھا کہ حکومت نہ صرف پرائسز بڑھائے گی بلکہ اس صورتحال کے اندر پی ڈی ایل بھی بڑھا دے گی. 20 روپے 22 روپے 84 روپے سے پی ڈی ایل بڑھا کے پر لیٹر سے 106 روپے پہ لے جائے گی. یہ تو مطلب ہے بالکل ایک کہہ سکتے ہیں کہ پینک کی صورتحال ہے. اور جس نے بھی پرائم منسٹر کو اور حکومت کو یہ مشورہ دیا اور یہ کرایا ہے، انہوں نے حکومت کی رہی صحیح جو ایک ساکھ تھی نا اس کو بھی تباہ کر دیا. تو بالکل ثناء اللہ صاحب معاف کریے گا میں آپ کی بات یہ کاٹ رہی ہوں، تو یہ بتائیے کہ اس وقت کیا منطق سوجی حکومت کو کہ پیٹرول کی قیمتیں بڑھانا تو جیسے آپ نے کہا یا ہم سب بھی سمجھتے ہیں کہ مجبوری تھی صحیح، مگر اس کے ساتھ ساتھ جو ٹیکس ہے جو پہلے ہی کافی ہائی تھا جس کے اوپر تنقید ہوتی تھی، اس کو اس وقت بڑھانے کی کیا ضرورت محسوس کی حکومت نے، یا یہ اس کی لاجک کیا ہے؟ اور ساری چیزوں کو دیکھنے کے لیے آپ کو پچھلے 2-2.5 سال کی پوری جو اسٹریٹجی ہے ان کی دیکھنی پڑے گی. اور اس میں آپ کو یہ واضح طور پر نظر آتا ہے کہ حکومت نے اگر آپ دیکھیں جو اقدامات کیے ہیں پچھلے 2-3 سال کے اندر، مطلب کوئی رعایت نہیں کی اس پاکستان کی عوام کو، اور اس طرح ٹریٹ کیا ہے پالیسی کو جیسے وہ دشمنوں کے لیے پالیسی بنا رہے ہیں. انفلیشن آپ نے دیکھ لیں کہاں گیا ہے. آپ کی پاورٹی ورلڈ بینک بتا رہا ہے، ساری دنیا بتا رہی ہے کہ 40% سے زیادہ ہو گئی ہے. 10 کروڑ سے زیادہ پاکستانی بلو دی پاورٹی لائن چلے گئے ہیں. ان امپلائمنٹ آپ کی 21-20 سال کی بلند ترین سطح پہ چلی گئی ہے. آپ کی انڈسٹری بند ہو گئی ہے. آپ کی انڈسٹری جو فیصل آباد میں 4000 میگا واٹ بجلی استعمال کرتی تھی اب 1000 میگا واٹ بجلی بھی استعمال نہیں کر رہی ہے. مطلب ہے کہ اس سے آپ اندازہ کر لیں. آپ بیسکلی کہہ رہے ہیں ثناء اللہ صاحب، جو مجھے آپ کی بات سمجھ آئی ہے، کہ حکومت کی بے حسی ہے اور کچھ نہیں ہے. ثناء اللہ صاحب، ہمیں یہ علی خضر صاحب نے بھی جوائن کیے، یہ بھی سینئر صحافی ہیں، بزنس ریکارڈر سے وابستہ ہے، معاشی امور پہ یہ بھی گہری نظر رکھتے ہیں. ویلکم ٹو دا شو علی صاحب. علی صاحب، ثناء اللہ صاحب کی آپ نے بات سنی ہوگی، تو اس وقت سمجھنے کی ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ عالمی منڈی میں قیمتیں تیل کی بڑھی، حکومت نے فیصلہ کیا کہ وہ پاس آن کر دیا جائے گا بوجھ عوام پہ، وہ تو سمجھ آتا ہے، پر سر اس وقت حکومت نے یہ کیوں فیصلہ کیا کہ جہاں تیل کی قیمت وہ بڑھا رہے تھے انہوں نے پی ڈی ایل اور ٹیکسز بھی بڑھا دیے تاکہ وہ 55 روپے کا اضافہ انہوں نے ایک دن میں کیا ہے؟ جی بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. دیکھیں جی، آپ اس وقت ایکس ریفائنری دیکھیں جو پرائس ہوتی ہے اس میں ایک ایکس ریفائنری پرائس ہوتی ہے اور ایک پیٹرولیم لیوی ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی، تو ایکس ریفائنری پرائس کو بڑھانا تو بڑا ضروری تھا کہ سبسڈی نہ دی جاتی، کیونکہ وہ دی جاتی تو پھر اس سے ہمارے ملک میں ہمارے بھی استحقاق نہیں ہے. 2022 کے اندر ہم ایک بڑا کرائسس دے چکے ہیں، 2008 کے اندر بھی ہم دیکھ چکے ہیں جہاں پہ پیٹرولیم انٹرنیشنل قیمتوں اوپر جانے پہ ہم نے وہ پاس آن نہیں کی تھی اور سبسڈی دی تھی تو اس سے بڑا نقصان اٹھایا ہے. تو وہ ایک لیسن لرن اچھا کیا حکومت نے کہ جی اس دفعہ سبسڈی نہیں دینی ہے. اب سوال یہ بنتا ہے کہ جی آپ نے 80-82 روپے کا آپ کا دونوں پہ پیٹرول پہ ڈیزل پہ تھا. اب چونکہ ڈیزل کی قیمتیں انٹرنیشنل مارکیٹ میں زیادہ بڑھ گئی تھی، پیٹرول کی اتنی بڑی تھی، تو انہوں نے اس کو ایوریج آؤٹ کر دیا کہ جی دونوں کی قیمتیں 55 روپے بڑھا دیتے ہیں، اور اس کے حساب سے انہوں نے پھر ڈیزل پہ پی ایل کم کر دیا 30 روپے اور اس پہ 30 روپے یا 25 روپے بڑھا دیا. تو اس میں انہوں نے ایوریج آؤٹ کیا ہے، تو پی ایل انہوں نے ایوریج آؤٹ کیا ہے. لیکن کرنا یہ چاہیے تھا کہ آپ کی بات درست ہے کہ پی ایل کو تھوڑا کم کر دیتی، عوام پہ اتنا زور نہ ڈالتے. آپ اگر یہ دیکھیں تو آپ سگنل کیا دے رہے ہیں کہ آپ نے آسٹیرٹی تو اپنی حکومت کی کوئی نہیں کی. آپ پنجاب گورنمنٹ کو دیکھیں، وہ گلف اسٹریم کا جہاز خرید رہی ہے اور لیوشلی اور چیزوں پہ اسپینڈ کر رہی ہے. اس کے علاوہ آپ سندھ میں بھی دیکھیں تو وہاں پہ بھی اسپینڈنگ ہو رہی ہے. فیڈرل گورنمنٹ میں دیکھیں تو پرائم منسٹر کا تو پاؤں ہی نہیں لگتا پاکستان میں.
फॉरेन इन्वेस्टमेंट तो उनके टूर से कोई नहीं आई, जियो पोलिटिकल डिविडेंड तो कोई नहीं मिले, लेकिन जो आनियां जानियां उनकी हम देखते रहते हैं। तो उसके अलावा भी बेशुमार खर्चे हैं जहां पे कटौती हो सकती थी, नहीं की तो आवाम के ऊपर यहाँ पे जब इतना फर्क पड़ता है तो आप थोड़ा सा टैक्स कम कर लेते, कहीं डेवलपमेंट की कटौती कर देते, वो कर देते, वो नहीं की। ये हुकूमत की प्रायोरिटी है, उस पर बात करें। मैंने पढ़ा है कि केपी गवर्नमेंट शायद उन्होंने ये अपने तौर पे ये फैसला किया है कि जी कि वो जो कीमत बढ़ी है वो मोटरसाइकिल सवार हजरात के लिए जो है या ख्वातीन के लिए जो है वो कीमत को अब्जॉर्ब करेंगे, कि मोटरसाइकिल पे जो पेट्रोल डलवाएंगे उसके मद में जो कीमत बढ़ी है वो केपी गवर्नमेंट अपनी जेब से अदा करेगी। जी नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटी सी ब्रेक। वेलकम बैक। जी सनाउल्लाह साहब, आपने अली खिजर साहब की बात सुनी, ये जो खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से जो वो प्रपोजल का भी जिक्र कर रहे हैं, तो सर ये वफाकी हुकूमत ने भी पीडीएम के जमाने में ऐसा एक प्रपोजल फ्लोट किया था और उसमें बहुत तनकीद हुई थी कि इसको मैनेज करना इतना आसान नहीं होगा और इसमें बहुत मसाइल रहेंगे। जी बिल्कुल, अभी भी जो ऑस्टेरिटी मेजर आ रहे हैं उसमें इसी किस्म की प्रपोजल है और उन पर इम्प्लीमेंटेशन करना बड़ा मुश्किल होता है। तो सर और क्या ऑस्टेरिटी प्रपोजल्स अगर आप कोई तफसील शेयर करें हमसे? जी बिल्कुल, देखें एक तो वो भी बड़ी मसला ये है कि आरफा के पाकिस्तान की जो इकानमी है इस वक्त उसकी सिचुएशन ये है कि बहुत छोटा सा शॉक बर्दाश्त करने के भी काबिल नहीं है। और खिजर ने बिल्कुल सही कहा कि मुल्क की जो सिविल और मिलिट्री लीडरशिप पिछले 2-2.5 साल से जहाज पर इस तरह फिर रही है कि सारी दुनिया के मसले उन्होंने हल कराने हैं, लेकिन सूरत हाल ये है कि एक छोटा सा शॉक भी पाकिस्तान की इकानमी बर्दाश्त करने के काबिल नहीं है। और जो अब ऑस्टेरिटी की आप बात कर रहे हैं, मैं तेजी से बता दूं, उसमें भी जो ऑयल सेक्टर की कंपनी है उनको बेनिफिट देने के लिए ऑयल की प्राइसेस को डीरेगुलेट करने की तजवीज है। इसका मतलब है कि रोजाना की बुनियाद पर तेल की कीमतें तय की जा सकती हैं और इसका फैसला प्राइम मिनिस्टर ने करना है। और इस वक्त भी जब हम रिकॉर्डिंग ये आपकी हो रही है तो प्राइम मिनिस्टर चारों सूबों के चीफ मिनिस्टर को लेके सुबह से बैठे हुए हैं और अभी तक कोई फैसला अनाउंस नहीं हुआ है। उम्मीद है शाम को अनाउंस होगा। इसके साथ जो एक ऑब्स्टेक होते हैं जिसके जो एक प्रेशर भी आ रहा है अवाम की तरफ से, पब्लिक की तरफ से कि आप अपने खर्चे कम नहीं करते, हालांकि प्राइम मिनिस्टर कई दफा कह चुके हैं लेकिन अमल दरामद नहीं हुआ। अभी भी ये अनाउंस करेंगे कि जी वज़रा के और जनाब चीफ बाकी जो ब्यूरोक्रेट्स हैं उनके फ्यूल अलाउंसेस को हाफ कट कर दिया जाएगा, मीटिंग्स में लोग नहीं जाएंगे, ऑनलाइन मीटिंग्स होंगी, इस किस्म की अनाउंसमेंट करेंगे। पेट्रोल जो मोटरसाइकिल सवार है उसको कुछ रिलीफ देने की कोशिश करेंगे। इसके साथ इस किस्म के कुछ इकदाम होंगे जिनकी अनाउंसमेंट होगी और ये इससे फर्क कोई नहीं पड़ेगा आपकी फाइनेंशियल पोजीशन है। अली साहब, आपने शायद सुना नहीं, सनाउल्लाह साहब कह रहे थे कि हुकूमत पिछले 2 दिनों से बैठी हुई है ये ऑस्टेरिटी मेजर्स पे फैसले करने के लिए, चीफ मिनिस्टर्स भी सूबों के शामिल हैं, मगर बकौल उनके ये जितने भी ऑस्टेरिटी मेजर्स जो भी अनाउंस करेंगे उससे कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। आप भी इत्तेफाक करेंगे इस बात से? बिल्कुल ठीक कह रही हैं कि फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये जो बातें करने की होती है कि जी हम ऑस्टेरिटी मैयर करेंगे, क्या ऑस्टेरिटी मैयर करेंगे? आपने ऑस्टेरिटी मैयर करने होते तो पिछले 3 साल में हम जब इकोनॉमिक डिफॉल्ट से निकले और इतनी मुश्किल हमने काटी और अवाम जो है वो उसको स्टेबलाइजेशन के पीछे इन्फ्लेशन और हाई इंटरेस्ट रेट के जो टाइम देखने पड़े, जो अनएम्प्लॉयमेंट के टाइम देखने पड़े, उस वक्त आपने ऑस्टेरिटी क्या की थी? आपने मुझे बताइए कि उस वक्त आपने कितनी हुकूमत के खर्चे कम किए थे? अभी आप देखें तो किसी भी प्रोविंशियल गवर्नमेंट देख ले, खासतौर पे पंजाब और सिंध और इनको बाकियों को देखें तो किस तरह से वो कर रही हैं खर्चे। आप देखिएगा आप किस तरह नई गाड़ियां आती हैं, किस तरह फेडरल गवर्नमेंट के अंदर स्पेंडिंग ओवर हो रही है, किस तरह हर तरह के मिनिस्टर बंदे को आपने गवर्नमेंट में ला के हर बंदा मिनिस्टर बन रहा है, एडवाइजर बन रहा है और उसको जो पर्क्स दिए जा रहे हैं और फिर आगे डेवलपमेंट्स के नाम पे हर एमएनए एमपीए को पैसे दिए जा रहे हैं। फिर आपने कोर्ट्स को जो आपने फारिग कर दिया तो उनको जो चीजें चाहिए आप सब देते जा रहे हैं। फिर आप अगर आप ऑन द टॉप देखें तो जो लोग मुल्क चलाते हैं उनकी तरफ से ऑस्टेरिटी कहाँ से नजर आ रही है? देखिए ऑस्टेरिटी कहीं पर नजर आती है तो बात होती है। अब कह देना कि जी तेल आपका एकदम चला गया ऊपर तो जी हम ऑस्टेरिटी मैयर करेंगे, तो इस तरह बातों से ऑस्टेरिटी मैयर थोड़ी होते हैं।
आपके एक्शंस आपके बताते हैं। पिछले 3 साल के एक्शन में ऑस्टेरिटी आ रही होती तो आज मैं और सनाउल्लाह साहब और आप ये बिलीव कर रहे होते कि ये ऑस्टेरिटी आ रही है, आपके व्यूअर्स भी बिलीव कर रहे होते थी। सनाउल्लाह साहब, तो अब ये बताइए सर कि आगे भी तो अब, क्योंकि अगर हम देखें कि इस वक्त जो कमेंट्री हो रही है जंग के हवाले से इंटरनेशनल मीडिया में, तो वो तो कह रहे हैं कि तेल की कीमतें और बढ़ेंगी। हुकूमत ने भी एक कमेटी बना दी है जो तकरीबन अब हर हफ्ते के बाद तेल की कीमतों को देखेगी। मैं तो कह रहा हूँ कि ये आज जो मीटिंग्स हो रही हैं उसमें डीरेगुलेट करने की बात हो रही है। इसका मतलब है रोजाना की बुनियाद पर तेल की कीमतें तय होंगी। लेकिन जो तशवीशनाक बात है, जो मैंने पहले भी कही, कि पाकिस्तान की इकानमी आज भी इतने सख्त मेजर के बावजूद इस पोजीशन में नहीं है कि ये शॉक बर्दाश्त करे। और फाइनेंस मिनिस्टर खुद गुज़श्ता रोज कह चुके हैं कि ऑयल प्राइसेस की वजह से आपका जो रिजर्व है उस पर प्रेशर आएगा। वो तो कहते हैं $600 मिलियन पर मंथ एडिशनल आपको ऑयल इंपोर्ट देना पड़ेगा। लेकिन मुझे नजर आ रहा है, फिजर को भी ये बात पता है, ये $1.5 से $2 बिलियन आपका एडिशनल आपका इंपोर्ट बिल बढ़ेगा अगर ये जंग तवील होती है और इसी तरह प्राइसेस $100 से $150 तक जाती हैं। और हालत ये है कि आपके जो रिजर्व है $21 बिलियन, जिसमें $16 बिलियन जो आपके स्टेट बैंक के पास है, वो $12 बिलियन डिपॉजिट है सऊदी अरब के, कतर के और यूएई वगैरह के जो भी हैं। और उसमें रोल ओवर के इशू भी आपको पता है आ रहे हैं। $2 बिलियन का कतर की तरफ से किया नहीं जा रहा, उसको 1 मंथ पे जा रहा है। तो मुझे लग रहा है कि सूरत हाल अगर ये जंग तवील चली तो पाकिस्तान की इकानमी कोलैप्स कर जाएगी, वो बड़ा स्टेबलाइजेशन वगैरह बढ़ जाएगी। कोई जो पिछले 2-3 साल जो कुर्बानियां दी हैं इस कौम ने इस छोटी सी स्टेबलाइजेशन के लिए, वो खत्म हो जाएगी और आपके जो रिजर्व हैं फिर उसी पोजीशन पे आ जाएंगे और IMF का एक और प्रोग्राम आपको लेना पड़ेगा। जी नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटी सी। वेलकम बैक। अली साहब, सनाउल्लाह साहब तो बहुत खौफनाक बात कर रहे हैं। सर, अगर हम ये गुफ्तगू को इसी तरफ लेके जाएं जिधर उन्होंने इशारा किया है ऑस्टेरिटी से और तेल की कीमतों से हटके, कि इसका क्या आपको, बिकॉज ऑब्वियसली तेल की कीमतें तो बढ़ेंगी, इसका मईशत पे आपको क्या असर आने वाले दिनों में लग रहा है? और बजट, IMF प्रोग्राम, इस हवाले से हमें व्हाट शुड वी बी प्रिपेयर्ड फॉर? देखिए जी, अगर हम इन तेल की कीमतों को और ये जंग को बीच में से निकाल दें तो इस वक्त IMF के ऊपर प्रोग्राम में तकरीबन 450-500 बिलियन रुपए का FBI का रेवेन्यू शॉर्टफॉल आ रहा था। उस शॉर्टफॉल को पुर करने के लिए, पुर करने के लिए तो हमारे ऊपर PDL डाल दिया है उन्होंने ज्यादा। उसी को उसको पुर करने के लिए PDL बढ़ाया गया जो 82 रुपए पे हो गया था और इसको 100 रुपए पे एक सवस लेके जाना था। अब करना ये हुआ कि तेल ऊपर चला गया, PDL अब 82 रुपए ऑन एवरेज अभी भी 82 रुपए है, कि 50 और 110 शायद इस पे है दोनों पे डीजल पे। तो वो अब इसको तो कम करना पड़ेगा। अब आप देखें इंटरनेशनल ऑयल प्राइसेस जो ऊपर जा रही हैं, जिस तरह चली गई है, अगले हफ्ते जो है हमें डीजल 25-30 रुपए फिर प्राइस बढ़ानी पड़ेगी। तो अब ये हमें फैसला करना है कि हमने इसको किस तरह से लेके जाना है। क्या हमने इन तेल की कीमतों को अब्जॉर्ब करना है या कहीं और पे टैक्स लगाना है? अब ये हुकूमत करना है। हुकूमत इसको कुछ तो कर पाएगी नहीं, मेरा नहीं ख्याल वो कहीं से नया टैक्स कलेक्ट कर सकेगी। मेरा नहीं ख्याल IMF इस पे ही कुछ करेगी। करना ये होगा कि तेल की कीमतें बढ़ेंगी, तेल की कीमतें बढ़ेंगी तो उससे इन्फ्लेशन आएगी। सबसे पहले तो इमीडिएट 1.5-2% का इम्पैक्ट इन्फ्लेशन का इस पे आ जाएगा। फिर उसके बाद अगला इम्पैक्ट होगा कि जो खाने पीने की अशियात है, पेरिशेबल फूड आइटम, वो महंगी होंगी। फिर उसके बाद दूसरी अशियात महंगी होगी और हर ऐसा करते करेंसी करंट अकाउंट पे इम्पैक्ट आएगा, करेंसी डेप्रिशिएट होगी, उससे दोबारा इन्फ्लेशन आएगी। तो एक बड़ा खतरनाक सूरत हाल पैदा हो सकती है। इस सारे पे डिपेंड करता है कि ये जंग कब तक रहती है, ये स्टेट ऑफ अफेयर्स कब तक बंद रहता है और ये तेल की कीमतें कब तक ऊपर रहती है। आपको याद होगा आज सुबह तेल $118 पे चला गया था, फिर यूरोपियन यूनियन ने अपने कोई स्ट्रेटेजिक रिजर्व के अंदर से कुछ उसमें से पैसे निकाल के उसमें से कुछ तेल निकाला तो 101 पे आ गया। लेकिन अब ये कब तक इस तरह चलेगा? अगर ये जंग चलती रहेगी तो ये स्टेप्स नहीं ले पाएंगी और ये और ऊपर चली जाएगी। अब अली खिजर साहब, बट यहाँ सर ये भी तो इशू है कि कुछ लोगों का ये ख्याल है कि शायद IMF भी थोड़ी सी यहाँ लचक दिखा दे, ढील दे दे, बिकॉज ऑब्वियसली जहाँ वेस्टर्न स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट होते हैं तो IMF की भी पॉलिसी में फर्क पड़ता है। मगर अगर IMF यहाँ थोड़ी सी लचक भी दिखा देता है तो जो ये पिछले दिनों में हुकूमत इंडस्ट्रियलिस्ट को उन्होंने थोड़ा सा रिलीफ दिया,
پھر کچھ یہ بھی ذکر ہو رہا تھا کہ سیلری کلاس کو تھوڑا سا وہ ریلیف دیں گے. کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ اس دفعے بجٹ میں جس طرح کی پلاننگ اب تک وہ چل رہی تھی حکومت میں وہ اسی کو جاری رکھ پائیں گے؟ دیکھیں مجھے تو یہ مجھے لگتا ہے کہ وہ ریلیف IMF اس وقت دے پائے گا انہیں اس طرح سے کہ تیل کی قیمتوں میں یہ انہیں اجازت مل جائے گی کہ نیچے کریں، ورنہ کہیں اور سے ٹیکس کرنا پڑے گا. اور اگر آپ انٹرنیشنل حالات دیکھیں تو مطلب اس وقت ہم کوئی کس کیمپ پہ بیٹھے ہیں؟ کیا ہم ایران کے خلاف جنگ لڑے ہیں یا ایران کے ساتھ ہے؟ ہمیں تو یہ بھی نہیں پتا ہے، ہم تو درمیان میں کہیں بیٹھے ہیں. تو میرے نہیں خیال میں ہمیں اس وقت اس طرح کا کوئی ریلیف مل رہا ہے. ہم نے بہرحال جو بات ہے کہ ہم نے سعودی عرب سے ریکویسٹ کی ہے کہ جی ہمیں کچھ پیسے دی جائیں. وہ انہوں نے $5 ارب کے ہم نے کہا کہ ریزرو ہمارے بڑے ٹائم کے لیے کر دی جائے، آئل فیسلٹی بیڑی کی جائے. تو ہم اگر کہیں دیکھنے ہیں تو ہم سعودی عرب کی دیکھ رہے ہیں. دیکھ رہے ہیں پیسے آنے کے IMF میں نہیں آ رہے. اگر سعودی عرب سے یہ پیسے آ جاتے ہیں اور وہ ہو جاتا ہے تو ہم ایک کرائسس سے بچ سکیں گے. بٹ سعودی عرب سے اگر پیسے آئیں گے تو ہم سعودی عرب کی جنگ میں کس طرح سے ہیلپ کریں گے، اس کی کاسٹ کیا ہوگی، یہ سوال آپ کل اپنے پروگرام میں اٹھایا کریں گی. بہرحال ابھی حالات بہت بہت نازک ہیں. مجھے نہیں لگتا IMF ہمیں کچھ سپورٹ اس وقت کر پائے گا اس وقت. اور اس وقت میرے خیال میں اگر یہ جنگ 2-3 مہینے اور رہتی ہے اور یہ تیل کی قیمتیں اوپر رہتی ہیں تو پاکستان کی اکانومی کی جتنی ہارڈ اینڈ اسٹیبلٹی ہے وہ قریباً سب اڑ جائے گی. تو یہ دعا کریں کہ یہ جنگ جلدی ختم ہو جائے. جی ثناء اللہ صاحب، آپ نے علی خضر صاحب کی بات سنی، بٹ سر وہ تو کہہ رہے ہیں کہ اگر 2-3 مہینے جنگ چلتی ہے، لیٹس سپوز کہ ہفتے 10 دن میں یہاں کوئی ریزولوشن ہو جاتا ہے، اس سے کتنی امپروومنٹ آئے گی ہماری صورتحال پہ؟ دیکھیں اگر جنگ ہفتے میں 2 ہفتے میں ختم ہو جاتی ہے تو اس کے باوجود بھی پاکستان کے لیے خاص کر میں صرف یہ آئل کا کرائسس نہیں ہے. میں نے پہلے بتایا کہ پاکستان کے ریزرو ڈرین ہونا شروع ہو جائیں گے. پاکستان کا جو شاک برداشت کرنے کی کیپیسٹی ہے وہ بالکل نہیں ہے. یہ 15-20 دن بھی مہینہ بھی پاکستان کے جو ریزرو ہے اس پر ڈنٹ ڈالے گا. اور اسی لیے جو ایک خبر آئی ہے کہ پاکستان سعودی عرب سے ریکویسٹ کر رہا ہے $5 بلین کی ڈیفر پیمنٹ پہ آئل کی، اور جو ان کے ڈپازٹ پڑے ہیں ان کو 10 سال کے لیے رول اوور کرنے کی بات کر رہا ہے. اس کی وجہ یہی ہے. اور یہ اس وقت IMF کے ساتھ بھی جو ڈسکشن ہو رہی ہے اس میں یہ تمام چیزیں سامنے آ رہی ہیں. اور جو دوسرا کرائسس میں بتا رہا تھا وہ آپ کا پاور سیکٹر کا اور گیس سیکٹر کا آنے جا رہا ہے. اچھا، آپ کے پاس LNG کی امپورٹ آپ کی بند ہو چکی ہے. قطر نے اپنا جو مین پلانٹ تھا وہ بند کر چکا ہے. اگر اس کو اوپن بھی وہ آج کرے تو 5 ہفتے لگیں گے. تو 25 مارچ کے بعد آپ کے ملک میں گیس کی اور بجلی کی شارٹیج ہوگی کہ جو آپ کے پاور پلانٹ ہیں جو امپورٹڈ فیول پر چلتے ہیں، کوئلے کا ہے یا LNG کا ہے، وہ بھی تمام ڈسٹرب ہوں گے کیونکہ آپ کے پاس اسٹاک نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ آگے گرمی بڑھ رہی ہے اس وقت اسلام آباد میں بھی، لاہور میں بھی اگر آپ سینٹی گریڈ دیکھیں 30-32 ہو رہا ہے. تو پاور کی جو بجلی کی ڈیمانڈ ہے وہ بھی بڑھ رہی ہے. اس کو پورا کرنے کے حوالے سے بھی آپ کو بڑی مشکل پیش آئیں گی اور لوڈ شیڈنگ کرنی پڑے گی گیس کی اور بجلی کی بھی. تو کرائسس جو ہے وہ اتنی جلدی ختم ہونے والا نہیں ہے. یہ اس کا جو امپیکٹ ہے اگلے 5-6 مہینے چلے گا. بالکل ٹھیک. علی صاحب، ایک اور بھی یہاں جو آبویسلی تیل کی قیمتیں یا ہم کہہ سکتے ہیں خطے کی صورتحال سے لنکڈ ایشو ہے، وہ ہماری ریمیٹنسز اور ایکسپورٹس کا بھی ہے. دیکھیے جی، میں آپ کو یاد ہو اگر آپ میرے آرٹیکل پڑھ رہی ہیں تو پچھلے 1.5-2 مہینے سے میں نے ریمیٹنسز کی جو کانسنٹریشن رسک ہے UAE اور اوور آل مڈل ایسٹ سے جو آتا ہے اس پہ لکھنا شروع کر دیا تھا کہ جی 50% سے زیادہ ہماری ریمیٹنسز مڈل ایسٹ سے آتی ہیں. اور ریمیٹنسز اس سال $42 بلین کی ہو رہی ہیں جو ہماری گڈز اینڈ سروسز ایکسپورٹس کو ملا کے اتنی بنتی ہیں. تو اس میں سے 21 بلین تو ان 2 ملکوں سے آتی ہیں، 3 ملکوں سے، اور باقی چھوٹے چھوٹے ملکوں سے آتی ہیں. تو کہیں پہ جب یہ ان اکانومی جنگ چلتی ہے تو ان کی اکانومی پہ ایک ڈینٹ پڑتا ہے، خاص طور پہ UAE کی اکانومی پہ ڈینٹ پڑتا ہے، جس سے ہماری تقریباً جو ہے $10 ارب کی ہماری ریمیٹنسز آتی ہے. سو 9 سے $10 ارب کی ریمیٹنسز سالانہ ہماری UAE سے آ رہی ہیں. تو اگر اس پہ ڈینٹ پڑتا ہے، اس پہ 10%، 20%، 25% کی کہیں کٹوتی ہوتی ہے تو وہ بھی ہمارے کرنٹ اکاؤنٹ پہ ایک لانگ ٹرم میڈیم ٹرم امپیکٹ ڈالے گا. پھر ہماری ایکسپورٹس ہے، جیسے ہمارا میٹ ہے، جو ہمارا بہت سارا گوشت جو ہے وہ ادھر جاتا ہے. اس کے علاوہ بہت ساری اور چیزیں ہیں جو ہم مڈل ایسٹ کو ایکسپورٹ کرتے ہیں، تو اس پہ بھی ڈینٹ آئے گا. تو اور آلریڈی ہم ویزیبل یہ چیزیں ہو چکی ہیں. پھر ہمارے بہت سارے عمرہ جو ہیں جو ہمارے یہاں ایلیٹ ہے
ان کا بہت سارا پیسہ جو ہے وہ دبئی میں لگا ہوا ہے, یو ای میں لگا ہوا ہے. پاکستان از ون آف دی بگیسٹ انویسٹر. اگر وہاں کی ریئل اسٹیٹ کی مارکیٹ, وہاں کی ادھر کی اور مارکیٹس میں ڈینٹ آتا ہے جو یقیناً آئے گا, تو اس کی وجہ سے جو پینک ان میں آئے گا وہ پاکستان کے اندر بھی آپ کو ویزیبل ہوگا, کیونکہ پیسے والے لوگ تو وہی ہیں. پاکستان میں بھی سرمایہ کاری انہیں کی ہے, کہیں اور سرمایہ کاری ان کی خراب ہوگی تو وہ پاکستان میں بھی کہیں پینک کریں گے. تو یہ صورتحال جو ہے کس طرح انفولڈ ہوتی ہے, کیسے چیزیں چلتی ہیں, یہ نہیں بتا سکتا میں آپ کو. اور دوسرا, ہر چیز جب کووڈ کے اندر تھا کہ ہر چیز شارٹ ہو جاتی ہے, جب اس میں اسٹریٹ آف ہارمز کے بند ہونے کی وجہ سے باقی دنیا کی ہر پورٹ کے اوپر پریشر آ رہا ہے, ہر ملک پریشر آ رہا ہے, تو بہت ساری چیزیں جن کا ابھی ہم سوچ بھی نہیں رہے ہیں کل کو وہ بھی شارٹ ہو سکتی ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ کووڈ کے دنوں میں گاڑیاں جو ہے دنیا بھر میں ان کی سپلائی کم ہو گئی تھی, کیونکہ ان کے اندر ایک تائیوان میں کمپنی بناتی تھی, وہ چپ بناتی تھی, وہ چپ بنانا بند ہو گئی تھی, وہ کمپنی بند ہو گئی تھی, تو پوری دنیا کی گاڑیوں کی سپلائی ختم ہو گئی تھی. تو اس طرح سے اس موجود کی وجہ سے بھی کہیں نہ کوئی ایسا بٹرفلائی ایفیکٹ آئے گا جو ہم آج اینالائز نہیں کر سکے, اور سپلائی چین نارملائز ہونے میں بہت ٹائم لے گا. اور میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ رسک بہت زیادہ ہے, اس پہ ہمیں بہت احتیاط سے پھونک کے چلنا چاہیے. ہمیں فوری طور پر آسٹیرٹی میجرز لینے چاہیے, اور ہمیں کووڈ کی طرز پہ ہمیں ورک جو ہے 4 دنوں کا ہمیں ورک ویک کر لینا چاہیے, اور عید کی لمبی چھٹیاں کر دینی چاہیے ہمیں, کیونکہ اگر ابھی تو تیل کی قیمتوں کی بات کریں, تیل کی سپلائی نہ ملے تو پھر کیا کریں گے, آپ کو کچھ منیمم سپلائی تو چاہیے ہوتی ہے. تو ہمیں اس کے لیے آج سے تیاری کرنی چاہیے. حکومت 4 دن سے بس سوچ ہی رہی ہے, کر کچھ نہیں رہی ہے, سوائے قیمت بڑھانے کے انہوں نے کوئی اسٹیپ نہیں لیا. بہت بہت شکریہ ہمارے 2 مہمانوں کا, انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین, یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹی سی بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے ایران. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے ایران کے ساتھ اس وقت جو اسرائیل اور امریکہ کی جنگ جاری ہے. اہم چیز اس میں ایک طرف تو یہ ہے کہ جو حملے ہیں دونوں طرف سے وہ ان میں شدت آتی چلی جا رہی ہے. اگر پہلے ٹارگیٹس جو تھے وہ ملٹری یا سویلین تھے, تو اب جو آئل یا تیل کی تنصیبات ہیں ایران کی, ان پر بھی حملہ کیا گیا امریکہ اور اسرائیل کی طرف سے. اور جواب میں پھر ایران نے بھی مڈل ایسٹ کے جو ممالک ہیں, گلف کی جو ریاستیں ہیں, ان کی بھی تیل کی تنصیبات پر حملہ کیا گیا کہا. تو حالت یہاں تک پہنچ چکی ہے کہ گزشتہ روز تک یہ رپورٹ سامنے آ رہی تھی کہ ایران میں تیل کی بارش سی ہو رہی ہے, کیونکہ اتنا زیادہ وہاں حملے کیے گئے. اور دوسری طرف بحرین پہ بھی ایک جو آئل فیسلٹی ہے اس پر اتنا حملہ ہوا ہے کہ بحرین نے اب فورس میجور کی جو ٹرم ہوتی ہے آئل کانٹریکٹس میں, اس کو انووک کر لیا ہے, جس کا بیسکلی مطلب یہ ہوتا ہے کہ جن لوگوں کو انہوں نے کمٹمنٹ کی ہوئی تھی کہ ان کو وہ تیل فراہم کریں گے, ان کو وہ اب شاید وقت پہ تیل فراہم نہ کر پائے. مگر اس کے ساتھ ساتھ جو دوسری اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ ایران نے جو اپنے نئے رہبر ہے ان کا اعلان کر دیا ہے, اور جو فیصلہ جن لیڈر کے حق میں ہوا ہے وہ خامنئی صاحب کے ہی بیٹے جو ہیں ان کو انہوں نے نیا رہبر بنایا ہے. مجتبیٰ خامنئی کا انتخاب کیا گیا ہے. پہلے ہی امریکہ کی طرف سے یہ اعلانات تو آ ہی رہے تھے کہ یہ مجتبیٰ خامنئی جو ہیں وہ قابل قبول نہیں ہوں گے امریکہ کے لیے, بلکہ کچھ تو صدر ٹرمپ نے اس طرح کی بھی سٹیٹمنٹس دی جن میں انہوں نے کہا کہ وہ خود فیصلہ کرنا چاہتے ہیں یا حصہ ڈالنا چاہتے ہیں کہ نیا لیڈر کون ہوگا. ان ایشوز پہ بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہے زاہد حسین صاحب, سینئر صحافی ہیں, تجزیہ کار ہیں, مصنف ہیں, اور ہمیں جوائن کیا زرار کھورو صاحب نے, ہمارے کالیگ ہیں ڈان نیوز پہ, اور وہ بھی ایک سینئر صحافی ہیں. ویلکم ٹو دی شو جینٹلمن. زاہد صاحب, آپ سے گفتگو کا آغاز کریں گے کہ اگر ہم پہلے بات کر لیں جو ایران کی طرف سے فیصلہ آیا ہے خامنئی صاحب کے بیٹے کو ہی بنانے کا نیا رہبر, اس کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ آبویسلی ہر طرف ہی اس پہ کامنٹری اور انالیسز ہو رہا ہے. دیکھیں, تھوڑا سا اس میں ایک لائٹ میں جو ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا کہ وہ انتخاب کریں گے, تو ان کا لگتا تھا ان کا انتخاب تو کوشنر تھا جو کہ نہیں ہو سکا. مسئلہ یہ کہ یہ جو مشتبہ کا جو فیصلہ ہوا ہے وہ میرے خیال بہت ایکسپیکٹڈ بھی تھا. اس کی 2-3 وجوہات تھی. یہ اس طرح کے وہ تو نہیں, اس میں اس لیول پہ تو نہیں آتے ہیں کہ جو کہ ایک لحاظ سے جو کلیرکس کی ایک جو سینیورٹی اس میں تو وہ تو نہیں آتے ہیں. لیکن ان کی سب سے بڑا ایڈوانٹیج جو تھا جس کی وجہ سے میرا خیال چنا گیا کہ ان کے اثر جو ہے جو ریولیوشنری گارڈ پہ بہت زیادہ تھا,
اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ایکٹیولی ان کے ساتھ بھی رہے تھے. تو میرے خیال اس کی وجہ یہی تھی کہ جو ہے ان کو منتخب کیا گیا. پھر آبویسلی جن حالات میں ان کی خمینائی کی جو ہے شہادت ہوئی تھی تو وہ بھی ایک وجہ بن کے آئی تھی. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو ایکسپیکٹیشن تھی، اور میرا خیال یہ ہے کہ اب جتنی بھی انالیسز آ رہی ہے اس میں تو یہی بات لگتی ہے کہ ان کا رویہ جو ہے کوئی تبدیل نہیں ہوگا، بلکہ یہ بھی لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ ان کی ہارڈ لائن اور زیادہ ہو جائے گی، کیونکہ جو صورتحال ویسے بھی جو ایران کی ہے، جس طرح کی وہاں پہ تباہیاں پھیلائی جا رہی ہیں، تو میرا خیال یہ ہے کوئی امید نہیں کر سکتا ہے کہ کوئی جو ہے ٹرمپ کے آگے سرنڈر کر سکے گا. بالکل میرا خیال یہ ہے کہ چاہے ٹرمپ صاحب کچھ بھی کہتے رہیں، لیکن اس سے ایک اور بات بھی صاف ہوتی ہے کہ ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ وہاں پہ یعنی سپریم لیڈرشپ کو ختم کیا گیا اور وہاں پہ جتنے اور بھی ملٹری قیادت تھی وہ بھی جو ہے ان کا شکار ہوئی تھی، لیکن اس کے باوجود بھی ایران کے اندر جو ان کا اسٹرکچر ہے پورا سسٹم کا وہ انٹیکٹ ہے. بالکل صحیح. زرار صاحب، آپ نے زاہد صاحب کی بات سنی. یہ بھی تجزیہ اس طرح کا دیکھا جا رہا ہے کہ مجتبیٰ صاحب کے کو الیکٹ کرنے کی شاید یا نامنیٹ کرنے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ پیغام یہ دیا جا رہا ہے دنیا کو کہ ایران کے رویے میں کوئی تبدیلی نہیں آئی. اگر وہ پہلے بھی کھڑے تھے اور ڈیفائنٹ تھے تو اب بھی وہی پالیسی جاری ہے، چاہے جتنی بھی ٹاپ لیڈرشپ کو ہلاک کر دیا جائے. جی بالکل. ابھی دیکھیں اس میں تو کوئی شک کی بات نہیں ہے نا. ایران کے لیے یہ بقا کی جنگ ہے، اور جب بقا کی جنگ آپ لڑ رہے ہوتے ہیں تو سروائیول از وکٹری. ایران اب یہاں پر میں یہ واضح کرنا چاہ رہا ہوں کہ اب اکثر بات ہوتی ہے کہ کون جیتے گا کون ہارے گا. اٹس ناٹ دیٹ سمپل. ایران کے لیے دس از ایگزسٹ. اور یہ میں نہیں کہہ رہا، امریکہ کی ایڈمنسٹریشن، آپ پیٹر ہیگسٹ کو دیکھ لیں، آپ ٹرمپ کو دیکھ لیں، آپ لنزی گریہم اور یہ جو سارے انہوں نے جو پاگل مذہبی انتہا پسند کا ٹولہ گیدر کیا ہوا ہے ان دا پینٹاگون ان دا وائٹ ہاؤس، ان کا تو کلیئرلی کہنا ہے کہ ہم آپ کو قتل کرنے آ رہے ہیں. اب کوئی آپ کے گھر کے باہر ایک پوری فوج لے کے کھڑا ہو کر کہہ رہا ہے کہ میں آپ کو قتل کرنے آ رہا ہوں، آپ کے رویے میں نرمی کا مطلب ہے خودکشی. دیٹ از اے سمپل فیکٹ آف دا میٹر. ایران کی آپ کیلکولیشن بھی دیکھیں اور اس وقت واضح ہے کہ جو پاسداران انقلاب ہے، جنگ کا ٹیمپو ان کے ہاتھ میں ہے اور انہوں نے ڈی ایسکیلیٹ تو نہیں کرنا. ویسے بھی اگر ڈی ایسکیلیٹ کسی کو یہاں پر کرنا چاہیے تو وہ ہے امریکہ اور ایران. اور اسی لیے تو گلف ممالک خلیجی ریاستوں پر حملے ہو رہے ہیں، بیکاز ایران وانٹس ٹو ریز دا کاسٹ آف وار فار دا ورلڈ. ان کو پتا ہے کہ یہ ساری ایک انڈیورنس کی گیم ہے، یہ ساری اسٹیمنا کی گیم ہے اور یہ ساری سروائیول کی گیم ہے. میرا خیال ہے کہ ایٹ دا سیم ٹائم جب ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ ہم نے جینوسائڈ کا لفظ تو سنا ہے، جو ابھی تہران میں ہم نے دیکھا ہے پچھلے دنوں میں، وہ جو آئل ڈیپوز پر بمباری کی جا رہی ہے، دس از ایکوسائڈ. آپ ایران کی اگلی 5 نسلوں کو پوائزن کر رہے ہیں. دل کے امراض ہوں گے، پھیپھڑوں کے امراض ہوں گے، کینسر کا سبب بنے گا. یہ تو پوری مطلب جس طرح بالکل انہوں نے غزہ میں کیا ہے، جس طرح جنوبی لیبنان میں کیا ہے، دے آر پوائزننگ دا ارتھ اٹسیلف. بالکل صحیح سر. انبلیویبل. جی زاہد صاحب، ویری کوئکلی سر یہ بتائیے گا کہ آپ کو اب آگے آنے والے دنوں میں لگ رہا ہے کہ جیسے آپ دونوں نے بھی ابھی بات کی کہ اب اتنی غیر یقینی ہو گئی ہے، تیل کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں، گلف ممالک کا، یورپ کا کوئی اثر یا دباؤ ہوگا امریکہ پہ اس جنگ کو ختم کرنے کے لیے، یا وہ اس کو جاری ہی رکھیں گے اور اگر دباؤ ہے بھی تو وہ اس کو اگنور کریں گے؟ دیکھیں یہ بات تو حقیقت ہے کہ اس جنگ کا دائرہ کار بہت بڑھ گیا. یعنی گلف کنٹریز تو بہت زیادہ افیکٹ ہوئے ہیں، لیکن جو تیل کی پرائس بڑھی ہے، گیس اور تیل کی پرائس بڑھی ہے، اور بھی جو اس کے امپلیکیشنز ہیں جنگ کے، اس کی سب سے اثر زیادہ جو ہے یورپ میں پڑ رہا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے امریکہ کے اندر جو ہے بہت آوازیں بلند ہونی شروع ہوئی ہیں. آپ وہاں پہ جو کہ حامی بھی تھے جو ٹرمپ کے بہت سارے میگا اس کے، لیکن وہ بھی آج جو باتیں کر رہے ہیں تو اس میں صاف لگتا ہے کہ یہ جنگ جو امریکہ جس طرح لڑ رہا ہے اس میں اس کی پبلک سپورٹ بالکل نہیں ہے. اب جو ہے باڈی بیگ، امریکہ کے لیے سب سے زیادہ جو چیز ہوتی ہے کسی بھی جنگ پہ کہ جب وہ باڈی بیگس آنے شروع ہوتے ہیں تو پھر جو ہے جو رویہ ہوتا ہے عوام کا وہ اور زیادہ جو ہے تبدیل ہو جاتا ہے. ابھی جو ہے آپ آلریڈی 7 کی جو بات جو ہے وہ تو کنفرم ہو چکی ہے
लेकिन और भी बहुत सारे ऐसे हैं जिनको जख्मी भी हुए हैं। तो ये है कि जंग की जो अमेरिका के ऊपर टोल है वो तो ऑलरेडी जाहिर होना शुरू है। जो ईरान के मुताबिक जो बात जरार कर रहे थे वो तो सही है कि कोशिश उनकी यही है कि हर चीज तबाह कर दी जाए और ऐसे हालात पैदा किए जाएं जहाँ पे मैं ख्याल कुछ भी नहीं बचे। लेकिन बात यह है कि ये जो इस वक्त जो कहते हैं लोग कि हम ईरान को डिफीट हो जाएगी या ये हो जाएगी, तो इस बात को तुमको अंदाजा नहीं है कि इस वक्त जो है खुद अमेरिका के लिए सबसे बड़ा मसला ये बना है इस जंग से कैसे बाहर निकला जाए। जंग तो शुरू कर दी है और इसी जो अब जिस तरह की बॉम्बिंग हो रही है, जिस तरह के अभी जो पूरे उनके ऑयल डिपोस पे अटैक हो रहा है, तो वो तो एक इस बात का फ्रस्ट्रेशन का भी इजहार होता है। अब मसला ये आता है कि अगर ये जंग चंद हफ्ते तक जारी रहती है जैसे ट्रम्प साहब का ख्याल है, तो इसके असरात तो बहुत ज्यादा गहरे होंगे। बिल्कुल ठीक। देखना ये है कि ये किस तरह से जो एक मजहबी जो जंग का नाम ले रहा है, क्रूसेड का नाम ले रहा है, उससे किस तरह से निकालेंगे वो देखना है इनको अमेरिका। जरार साहब, आप भी इत्तेफाक करेंगे जाहिद हुसैन साहब से कि जी फरमाएं सर, फरमाएं आप पहले। मुझे थोड़ा सा डिसएग्री करना होगा यहाँ पर। बिल्कुल पूरी दुनिया को असर पड़ रहा है, अमेरिका को भी असर पड़ रहा है, उतना नहीं जितना पूरी दुनिया को पड़ेगा। देखिए अमेरिका की जो मेंटालिटी है वो होती है जीरो सम गेम, कि अगर मेरा फायदा हो रहा है इसका मतलब है कि आपका नुकसान हो रहा है, अगर आपका फायदा हो रहा है इसका मतलब है कि मेरा नुकसान हो रहा है। पब्लिक ओपिनियन इन अमेरिका डज नॉट मैटर, ये बात हम प्लीज समझ जाएं। पब्लिक ओपिनियन से कोई फर्क नहीं पड़ता। लाखों बल्कि करोड़ों लोग रोड पे निकले थे कि गजा में नस्ल कुशी, क्या एक सेकंड के लिए बमबारी रुकी? अब लोग कहते हैं कि जी मिड टर्म्स में फर्क पड़ेगा। मिड टर्म्स कब होंगे? मिड टर्म्स होंगे तो नवंबर तक ये चलता रहता है। दूसरी बात है कि अमेरिका के पेट्रोल प्राइसेस के बारे में मैं आप दोनों को अच्छी तरह से पता है। अमेरिका का एक स्ट्रेटेजिक रिजर्व है जिसमें अभी भी 450 मिलियन बैरल्स ऑफ ऑयल है, 450 मिलियन बैरल्स ऑफ ऑयल। तो जब जरूरत पड़ती है वो निकाल भी लेते हैं। जब यूक्रेन की जंग शुरू हुई थी टू सेव देयर ओन पीपल फ्रॉम पेट्रोल शॉक्स, $180 मिलियन उन्होंने वहां से विथड्रॉ किए थे, अभी भी बहुत पड़े हुए हैं। जहां तक कि गल्फ का इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो, इनको तो और भी खुशी होगी क्योंकि जाके आखिरकार वो रिकंस्ट्रक्शन और वो जो दोबारा जो डिफेंस इक्विपमेंट खरीदी जाएगी वो किससे खरीदी जाएगी? वो भी अमेरिकन कंपनी से खरीदी, नॉर्थरॉप ग्रामन, RTX, रेथियन। तीसरा, कतर ने फोर्स मेजोर भी इम्पोज है कि हम अब LNG की प्रोडक्शन और सप्लाई को गारंटी नहीं कर सकते। दुनिया का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर ऑफ LNG कौन है? कतर नहीं है, इट्स अमेरिका। एंड अमेरिका का प्लान है कि 2031 तक वो अपनी पैदावार को 3 से 4 गुना बनाए। तो जी देखिए, और बॉडी बैग्स की जहां तक बात है, 4-5 बॉडी बैग से कुछ नहीं होगा, 40-50 हजार बॉडी बैग से कुछ हो सकता है, एंड दैट इज नॉट गोइंग टू हैपन। अमेरिका के कुछ बेसिस हिट हो रहे हैं, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता, उनके एलाइज परेशान हो रहे हैं। आपने देखा, हमने देखा नहीं है कि ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन का क्या एटीट्यूड है अपने इत्तेहादियों की तरफ। तो पॉइंट इज कि हम और ये जो बातें हैं, ये बिल्कुल ये 10 साल पहले 15 साल में अप्लाई हो सकती थी। द वर्ल्ड हैज चेंज्ड और हमें इस बात को रिकॉग्नाइज करने की जरूरत। ये जो हैं ये सिर्फ कोई जियो स्ट्रेटेजिक मकासद के लिए नहीं है। एक तो है, इसका मकसद है कि आप इजराइल को खुली छूट हो इस पूरे खित्ते में। अमेरिका कहेगा कि भाई अब आप इस मोहल्ले के दादे हैं, हम आपको आर्म करेंगे, आप इस जगह को हैंडल करें दे the security of the Middle East to Israel, और ये हमारे आंखों के सामने हो रही है। दूसरा, जब अमेरिका का सफीर में खुद कहता है कि ये तो हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि बाइबल में लिखा हुआ है, जब टॉप अमेरिकन कांग्रेसमैन ये बात करते हैं, जब सेक्रेटरी ऑफ वॉर पीट हेगसेट, जिसके बॉडी के ऊपर क्रूसेडर टैटूज हैं, वो खुल के कहता है कि जी हमारा है कि हम थर्ड टेंपल को बनाए और हम अल अक्सा को तबाह करें, तो फिर मेरा ख्याल है कि हमें उनकी बात सुन लेनी चाहिए और उनकी बात मान लेनी चाहिए। द वर्ल्ड हैज चेंज्ड, हम सिर्फ अपनी वही सोच में अभी भी कैद हैं। इट इज नॉट दैट वे। अमेरिका को कोई फर्क नहीं पड़ता कि पूरी दुनिया को जला दें, बल्कि एक तरह से उनका फायदा भी है। ये जो सारी बात होती है ना कि अमेरिका के मकासद क्या है, रिजीम चेंज, केओस इज इनफ ऑफ एन ऑब्जेक्टिव। जैसे कि गद्दाफी के बाद लिबिया का हाल हुआ था, सदाम के बाद इराक का हाल हुआ था, या जो सीरिया का हाल हुआ है, इनके लिए इतना ही काफी है कि मिडिल ईस्ट में कोई एक पावर ऐसी ना हो जो सोच भी सके कि हमारे सामने वो खड़ी हो सके। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे 2 मेहमानों का, उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, आज के लिए बस इतना ही। वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।